अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कोर्स सिलसिला शुरू दे। आयत नंबर 7 दे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुब्तिलू सदक़ातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा कल्लज़ी युनफ़िक़ु मालहु रिआअ अन्नासि वला युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फमसलुहु कमसलि सफ़वानिन अलैहि तुराबुन फ़असाबहु वाबिलुन फ़तरकहु सल्दा ला यक़दिरूना अला शैइन मिम्मा कसबू वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल काफ़िरीन। तर्जुमा: मोमिनो अपने सदक़ात व खैरात को एहसान जितलाकर और तकलीफ़ पहुँचाकर उस शख्स की तरह बर्बाद ना करो कि जो लोगों को दिखलाने के लिए खर्च करता है और अल्लाह और रोज़ आखिरत पर ईमान नहीं रखता। चुनांचे इसके माल की मिसाल उस चिकनी चट्टान की सी है जिस पर थोड़ी सी मिट्टी पड़ी हो और उस पर ज़ोर की बारिश पड़े और उस मिट्टी को बहाकर चट्टान को दोबारा चिकना छोड़ दे। इसी तरह ये रियाकार लोग अपने अमाल का कुछ सिला हासिल नहीं कर सकेंगे और अल्लाह ऐसे नाशुक्रों को हिदायत तक नहीं पहुँचाता। पदी आयत के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मोमिनानों और मुसलमानानों ता हुक्म विरकई कि ए मुसलमानानों और मोमिनानों तासु खपले सदक़े ज़ाया किदनो ना बचाओ। यानी तासु कम खैरात सदक़ात चाहे फ़र्ज़ी दी और खा नफली दी ख्याल कहो तासु कम खैरात सदक़ात कहो आगा ज़या दरना नशी। मतलब दादे कि मुँह कम सदक़े और खैरात कहो आगा दसी तरीके सर वकू कि आगा मुता आखिरत के पकार हम राशि तसे ना समूह जेब ना पैसा हम खर्ची माल हम दर ना लाड़शी और आखिरत की मुतसस सलाम मिलावा नशी। और दमाल और सदक़े सदक़ात और खैरात ज़ाया किदनो वाला वजह सदे वजह दादे वदी आयत के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द्वाशूना खैली दी। पहला चीज़ दादे तासो सदका और खैरात को आके रयाकरी रशी रयाकरी द वजह ना तवाला कम सदका और खैरात आगा ज़याशी। द्वयमा कम तरीका और कम दवजह ना मूल सदकात और खैरात ज़यकी आगा दादे समूह कम साइल दे कम सवाल करने वाला दे कम सवाल कही देना कम दर नशे वाड़ी यानी फ़कीर मिस्किन यतीम आगा तमू एहसान जितलऊ आगा मदे मुझ सदका और खैरात वेरको और एहसान और बंदे आड़ू युद्ध वजह ना और युद्धा समूह से बदसलूकी को हमू जेब के पैसा या सदके वाला स शेनवी हमू सर लगोते बदसलूकी को नागद वजह ना सकम मूल सदकात और खैरात आगा ज़याशी। नदीस आयत ना कम सबक में लवेगी आदवा किस्म सबक में लवेगी। पहला सबक दा में लवेगी स मोमिनानो तासु खपल सदके और खैरात से कम दी दा ज़ाया किदनो ना बच को कम फ़कीर दे कम साइल दे आगा सर बदसलूकी वनो को बदसलूकी न जान बच को समूह सदका और खैरात ज़या नशी। और द्वयम कम सबक में लवेगी तो कम हाजतमंद दे कम साइल और फ़कीर दे आम बंदे मुँह एहसान ना आड़ू बल्कि माल वीर को और बिल्कुल एहसान में आड़ू ना ने एहसान वाला तरीका और एहसान वाला अंदाज़ में इख्तियार न को सागा शर्मिंदाशी। दूसरी आयत नमूद अदवा से किदम सबक में लाओ शो। आयत नंबर 8 दे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अनफ़िकू मिन तय्यिबाति मा कसबतुम व मिम्मा अख़रजना लकुम मिनल अर्द वला तयम्ममुल ख़बीसा मिन्हु तुनफ़िकूना वलस्तुम बिआख़िज़ीहि इल्ला अन तुग़मिज़ू फ़ीहि वअलमू अन्नल्लाह गनिय्युन हमीद। तर्जुमा: ए ईमान वालो, जो पाकीज़ा और उम्दा माल तुम कमाते हो और जो चीज़ें हम तुम्हारे लिए ज़मीन से निकालते हैं इनमें से एक हिस्सा अल्लाह की राह में खर्च करो और बुरी और ऐसी ख़राब किस्म की चीज़ें देने का कसद और इरादा ना करो कि अगर वो चीज़ें तुम्हें दी जाए तो नफ़रत के मारे तुम आँख के नीचे किए बगैर ना ले सको। और याद रखो अल्लाह बेनियाज है कि हर किस्म की तारीफ़ उसकी तरफ लौटती है। बदी आयत के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुसलमानों और मोमिनानों का हुक्म मिरकई कि अल्लाह लारे की कम माल खर्च करो नो कोशिश करो उम्दा माल ख माल और बेहतरीन माल खर्च करो। यानी आगा माल खर्च करो सगा चेरे आगा माल सुख तद दिरकी नो तो खुशहाली बंद खिस्तले शे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दी आयत के हुक्म मिरकई कि ए मुसलमानों कम माल तासु तमु तिरकड़े दे
اور کم سبزی میوه تاسو ته مو درکړي دي کم ځمکې نه راوځي نو هغه کې الله په لارې کې لږ ورته خرچ کو یعنی کم مال درکړی هغه کې 2% زکات وباسو اور داسې کم باغات دي نو هغه کې عشر حساب سره زکات دی نو هغه کې مو عشر وباسو نو الله رب العزت فرمایي اے مؤمنانو تاسو ته کم مال ما درکړی دی هغه کې چند مال لږ ورته 2% الله لارې کې خرچ کو الله لارې کې مال خرچ کوونو سره تا والا مال څه کم دي د پاکیږي دا مال صفائی دی اور کم مال ته وباسي هغه ناپاک مال دی هغه دی والا ګندګي اور خبث دی نو الله رب العزت فرمایي تاسو کله مال لارې کې مال وباسو یو خو سیدې مال خو وباسو موږ ته پکار دي الله لارې کې مخ مال وباسو کم مال څه کم مال قمو ته سوګ رکی نو مو خوشحالي سره وناخیستی شو داسې مال نه وباسو څه خاصو مو دغه رکی نو مو سترګې لندې کو اوروالو نه یعنی فقیر اور مسکین ته هم خمال ورکون پکار دی په دې آیت کې کوم ته سبق ملويږي سبق دا ملويږي چې الله لارې کې مو د پکار دی خمال خرج کو خمال کم بهترین مال وي هغه مو کم سره مو محبت زت وي کم شي سره هغه مو الله لارې کې خرج کو اور دویم کم سبق ملويږي هغه دا سبق ملويږي چې داسې ګټیا اور داسې بیکار مال مو الله په لارې کې نه خرج کو څخه هغه مال مو ته څو رکی نو مو شرم نه اخیستی نه شو اور دریم کم سبق ملویږي هغه دا ملویږي چې کله ته مال خرج کوې نو دا سوچ مه کوه چې دا مال زه خرج کوم نو دې د وجې نه ما مال به کم شي نه بلکې دا سوچ کوه چې الله غني دی الله بې نیاز دی زه د لږ مال ورکوم الله مت دې ډبل راکوي نو دې آیت کې کم مو ته سبق ملو شو د دوړو آیتونو مقصد اور دوړو آیتونو خلاصه څه کم دی مو الله لارې کې مال خرج کو بغیر احسان جتلاو یعنی چا باندې احسان ناړو دویم بغیر ریاکاري زموږ چا باندې هغه کې ریاکاري نه کوو مطلب خلکو ته ښیینې دپاره خلکو ته ښودنې دپاره مو مال نه خرج کوو بلکې صرف اور صرف الله رضا دپاره مال خرج کوو دریم کم سبق ملویږي هغه دا ملو شو چې فقیر سره بدسلوکي ونه کوو څلورم کم سبق ملویږي دا ملو شو چې ګټیا مال نه خرج کوو په الله لارې کې بلکې ښه مال خرج کوو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته